दफना दो। सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कब्र में हजरत मुसअब बिन उमैर को भी रखा गया। एक कब्र में दो को रखा है। हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो हुजूर के सहाबी हैं, वो गुलाम है जो मक्का के अंदर हर रोज नया लिबास पहनते थे, नया जोड़ा पहनते थे, ऐसी खुशबू लगाते थे कि मक्का की औरतें पैगाम भिजवाती थी कि मुसअब से पूछो कि ये खुशबू कहां से ले आता है। लिविंग स्टाइल इतना खूबसूरत था, लेकिन जब कलमा पड़ा है तो पैबंद लगे होते थे कमीज पे। और इस्लाम, जब इस्लाम के नाम पे शहीद हुए हजरत मुसअब बिन उमैर, तो इनके जिस्म के ऊपर जो कफन की चादर थी, सर ढांपा जाता है तो पांव नंगे हो जाते थे, पांव ढांपे जाते हैं तो सर नंगा हो जाता था। हुजूर ने फरमाया सर ढांप दो, चेहरा मुबारक ढांप दो, पांव के ऊपर घास डाल दो। ये मुसअब बिन उमैर है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। आज हमसे हक की आवाज सिर्फ बुलंद नहीं हम कर सकते, हम आज बाइकाट नहीं कर सकते, आज हम उनके प्रोडक्ट्स नहीं छोड़ सकते। हमने इस्लाम के नाम पे क्या किया है जो सहाबा करके गए? कभी सोचो समझो सही, इतना बड़ा लिविंग स्टाइल छोड़ के इस्लाम के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी दी है तो इस्लाम ने उन्हें एक कफन की चादर भी नहीं दी, पूरी चादर भी नहीं है उनके पास कि इस्लाम उनको पूरी चादर दे सके। हमें तो हर रोज इस्लाम इतना कुछ दे रहा है, सुबह शाम पेट भर के खाते हैं, सुबह शाम हम अल्लाह की नेमतों से हर वक्त बेरावर और पैरामंद हो रहे हैं। उसके बावजूद भी हमें मुसलमानों का इस्लाम का कोई दर्द नहीं है। वो सहाबा जिन्होंने ये जान सारी और ये जवामर्दी दिखाई, हमें उनकी जिंदगियों से यही पैगाम मिलता है कि ये दुनिया फना है, असल मकाम, असल कामयाबी तो जन्नत है, असल कामयाबी तो अल्लाह रसूल की फर्मा बरदारी है। ये दुनिया फना हो जाएगी। जो नहीं भी चाहता ना कि मैं ना मरूं, उसने भी मरना है। जो जितनी मर्जी ख्वाहिश कर ले कि मुझे मौत ना है, मौत तो आनी ही आनी है। जो जितना मर्जी डर ले उसने मरना तो मरना ही है। आका अलैहिस्सलाम ने जनाजा पढ़ाया, 70 सहाबा के जनाजे हुजूर ने पढ़ाया, लेकिन हजरत अमीर हमजा का हुजूर ने फरमाया ये जनाजा 70 मरतबा पढ़ा जाएगा। उनको हटा दो जिनका जनाजा पढ़ा गया है, लेकिन मेरे चचा को मेरे सामने से ना हटाओ। मेरे नबी तो एक दफा किसी पे जनाजा पढ़ गए तो फिरिश्ते सलामियां करते हैं आके। अमीर हमजा वो है जिन पे 70 दफा हुजूर ने जनाजा पढ़ाया, 70 दफा। शेख शामुद्दीन दमिश्की 200 साल बाद मस्जिद नबवी शरीफ के इमाम थे। वो फरमाते हैं 200 साल बाद जंग उहद के हुजूर के जमाना के 200 साल बाद फरमाते हैं कि एक बंदा हज करके, दिमिश्क का बंदा था, वो भी इमाम था, शेख अहमद उनका नाम था। हज करने के बाद वो मस्जिद नबी शरीफ में आया, वक्त थोड़ा आखिरी बार शाद कर रहा हूं, तो रास्ते में उनके दो ऊँट थे जो सफर के लिए वो बीमार हो गए, फौत हो गए। वो पैदल आगे मदीना शरीफ में आ गए। मदीना शरीफ में हाजिरी देने के बाद इमाम मदीना मस्जिद नबी शरीफ यानी शेख साहब के शेख शामुद्दीन दमिश्की के पास आके कहने लगे कि जनाब काम छोटा है, हुजूर की बारगाह में कहते हुए शर्म आती है, हुजूर की बारगाह में कैसे कहूं, काम छोटा सा है। उन्होंने पूछा काम क्या है? कहा मुझे सवारी चाहिए, मेरी सवारी फौत हो गई है, बीमार हुई, 2 ऊँट थे मेरे, वो मर गए, तो अब मैंने दिमिश्क वापस जाना है, मैंने सवारी लेनी है, तो बताएं हुजूर के दर के अलावा भी कोई दर है जहां से मांगा जाए? तो शेख शामुद्दीन दमिश्की फरमाने लगे हाँ क्यों नहीं, तुम जाओ ओहद में सैयदुश्शुहदा हजरत अमीर हमजा के पास। हजरत अमीर हमजा के बारे में हुजूर ने फरमाया मेरे चचा के मिज़ार पे कोई दुआ करे तो मेरे चचा के सदके अल्लाह उसकी दुआ पे कबूल फरमा लेता है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं फकीर वहां गया हूं, वहां आज भी जन्नत की खुशबू आ रही है, ऐसी खुशबू है कि वो कहीं और आपको महसूस नहीं होगी। हजरत शेख मुहक्किक शाह तिलक मुहद्दिस भी फरमाते हैं जो मिज़ारात ओहद पे जाके सलाम करता है, मिज़ारात ओहद वालों को अल्लाह ने ये शान दी है क़यामत तक उस बंदे के सलाम का ये जवाब देते रहेंगे, क़यामत तक। और आका अलैहिस्सलाम जब हुजूर का दिल गमगीन होता हुजूर मिज़ारात ओहद पे जाते थे। हुजूर के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक गए हैं, उमर फारूक गए हैं, सैयदना उस्मान गनी गए हैं, मौला अली गए हैं, सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा भी इन मिज़ारात पे हाजिरी दिया करती थी। ये बड़ा नाम है मकामात ओहद में, मिज़ारात ओहद में हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का। तो वो फरमाते हैं शेख अहमद मैं वहां गया, मैंने कुरान जितना पढ़ सकता मैंने पढ़ा, नमाज पढ़ी, पढ़ने के बाद मैं इनके पास हाजिर हुआ, मैंने हाथ उठा के इनको इसाले सलाम करने के बाद कहा या अल्लाह हुजूर के चचा के सदके मेहरबानी फरमा। और फिर मैंने डायरेक्ट मांगा ए अमीर हमजा मैं बड़ा प्यार करता हूँ हुजूर से जिस तरह आप करते थे, आप जितना तो नहीं कर सकता लेकिन प्यार करता हूँ, मुझे ये हाजत है, मेरी ये जरूरत है, जरा पूरी कर दे। फरमाते हैं मैं अभी घर आया, मेरी जौजा भी साथ थी, तो मेरी जौजा कहती है अभी अभी हमारे घर में एक मेहमान आया हुआ आपसे मिलना चाहता है जहां मेरी रिहायश थी। मैं गया हूं, एक खूबसूरत जवान है, काली दाढ़ी है, रंग गोरा चिट्टा है, लंबा कद है, मैं पहले कभी देखा नहीं है। मुझे कहने लगे ये तेरे 2 ऊँट हैं, मैंने तेरे लिए खरीदे हैं।
یہ درود تیرے ہیں، تیرے لیے خریدے ہیں، یہ تیرا زادرہ ہے اور یہ میری طرف سے کچھ پیسے تیرے لیے انعام ہے، میں نے وہ انعام لیا ہے۔ ایک طرف میں نے اپنی گردن پھیری ہے، پیچھے دیکھا ہے تو وہ آگے سے وہ مجھے جوان نظر نہیں آئے، غائب ہو گئے۔ میں دوڑا مدینہ شریف مسجد نبی شریف کے امام شیخ صاحب کے پاس گیا، شیخ شام الدین دمشقی کے پاس۔ میں نے کہا جناب میں وہاں عرض کر کے آیا ہوں، گھر آیا ہوں، ایک بندہ آ کے مجھے یہ سارا کچھ دے گیا ہے، درود دے گیا ہے، زادرہ دے گیا، انعام دے گیا ہے، میں انہیں جانتا نہیں یہ کون ہے۔ شیخ شام الدین دمشقی مسکرا کے کہنے لگے یار اس طرح تو نہ کر، جن کے پاس تو گیا تھا احد میں یہ وہی سید الشہداء یہ وہی حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جو تجھے آ کے دے کے گئے ہیں۔ یہ حضرت سید احمد سعید کاظمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مرید اکاڑا مجھے آخری بات ایک گنج کی، وہ طائف کے اندر جس طرح ہمارے دوست یہاں سے جاتے ہیں وہاں پہ مزدوری کرنے کے لیے، طائف میں مزدوری کرتے تھے، مدینہ شریف عمرہ کرنے کے بعد حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، اکاڑا کے رہنے والے تھے۔ یہ سید احمد سعید کاظمی نے اپنے مقالات کاظمی کے اندر یہ بات لکھی ہے۔ وہ بندہ اکاڑا کے رہنے والا حضور کی بارگاہ میں مدینہ شریف میں گیا، اسے حضور کے مدینہ سے روضہ رسول سے پیار ہو گیا، روتے روتے کہنے لگا یا رسول اللہ میں اب یہاں سے اور کہیں جانا نہیں چاہتا، میں کام چور نہیں ہوں کہ مجھے طائف میں کام کرنا یا مزدوری کرنا مشکل لگتا ہے، بس اب دل لگ گیا ہے مدینے میں، حضور دل کرتا ہے مدینہ نہ چھوڑ کے جاؤں، کوئی بندوبست مدینے میں ہی فرما دے۔ وہ کہتے ہیں ساتھ کھڑے کسی نے کہا یار یہ چھوٹا سا کام ہے، حضور کی بارگاہ میں کیوں کہتے ہو، وہاں جاؤ نا حضرت امیر حمزہ کے پاس، سید الشہداء حضرت امیر حمزہ کے پاس جاؤ، چھوٹے چھوٹے کام تو امیر حمزہ کر دیتے ہیں، حضور کے غلام کر دیتے ہیں، وہاں جاؤ۔ کہتے ہیں میں وہاں آیا، میں نے تڑپ کے کہا اے سید الشہداء حضرت امیر حمزہ میں حضور سے پیار بڑا کرتا ہوں، کام چور نہیں ہوں، کام چوری کی وجہ سے یہاں نہیں رہنا چاہتا، بس پیار بڑا ہے، کوئی کام مدینے میں ڈھونڈوا دے، یہاں کوئی کام میرا کفیل ذرا سخت ہے، مہربانی کرے میری سفارش کر دے۔ کہتے ہیں میں اگلے 2-4 دن وہاں گزارے میں نے، تو طائف سے میرا کفیل مجھے ملنے کے لیے خود آیا، اس نے ڈھونڈا مجھے اور مدینے میں مل کے کہنے لگا، جملہ سنیے گا، کہنے لگا کہ اتنی بڑی جگہ سے سفارش کرواتے ہو، بڑے بندے سے سفارش کرواتے ہو، اتنی بڑی جگہ سے سفارش کرواتے ہو، آپ ذمے تمہارے یہ ہے 6 مہینے تو نے ڈیوٹی کرنی ہے، 6 مہینے کے بعد تجھے 1 مہینہ چھٹی دی جائے گی، تو پاکستان جائے گا، تجھے ایئرپورٹ چھوڑنے میں جاؤں گا، جہاز تک چھوڑنے میں جاؤں گا، پھر ایئرپورٹ سے واپس لینے بھی میں آؤں گا، منہ مانگی تیری تنخواہ ہوگی۔ وہ کہنے لگے جناب میرا کام کیا ہے؟ کہا تیرا اور کوئی کام نہیں ہے، تو نے گنبد خضرا کے سامنے بیٹھ کے بس مدینے والے پہ ہر وقت درود پڑھتے رہنا ہے، بس ہر وقت حضور پہ درود پڑھتے رہنا ہے۔ کہا جناب یہ مہربانی کیسے ہوئی؟ کہا جو احد والوں کے پاس تو گیا ہے، حضرت امیر حمزہ نے آ کے تیرا نام لے کے سفارش کی ہے، اور انہوں نے مجھے کہا ہے کہ تو اس پہ مہربانی کر، اللہ تجھ پہ مہربانی کرے گا، تو اس پہ مہربانی کر، اللہ تجھ پہ مہربانیاں کرے گا۔ حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے چچا بھی تھے، حضور کے بھائی بھی تھے، ہم زلف بھی تھے، حضور ان سے بڑا پیار فرماتے تھے۔ اللہ تعالیٰ حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے، غزوہ احد کے صدقے سے مسلمانوں کو غیرت ایمانی نصیب فرمائے اور مسلمانوں کو عزت اور عروج والی زندگی عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔